अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आयत नंबर 131। वला तमुद्दन्न ऐनैका इला मा मत्तअना बिही अज़वाजा मिनहुम ज़हरतल हयातिद दुनिया लिनफ्तिनहुम फीह वरिज़्क़ु रब्बिका खैरुन व अबक़ा। और अपनी निगाहें हरगिज़ चीज़ों की तरफ ना दौड़ाना जो हमने इनमें से मुख्तलिफ लोगों को आराइश दुनिया की दे रखी हैं ताकि इन्हें इसमें आजमा ले। तेरे रब का दिया हुआ ही बहुत बेहतर और बहुत बाकी रहने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मत को ये तालीम दे रहे हैं कि दुनिया की चमक धमक लोगों को दी गई नेमतों की तरफ हसरत भरी निगाहें से मत देखो, क्योंकि ये सब ज़हरतल हयात दुनिया यानी दुनिया की आरजी रौनकें हैं। जैसे अबू जहल और कुरैश के कई सरदारों को माल ताकत और आसाइशें दी गई थी, लेकिन वो इन नेमतों के बावजूद हदायत से महरूम रहे। दूसरी तरफ बहुत से सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ऐसे थे जो ज़ाहिरी माल जिनके पास बहुत ज़्यादा कम था, मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हें रूहानी तौर पर अपने दीन ईमान और कुर्ब के लिए चुन लिया था। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं लिनफ्तिनहुम फी, यानी दुनिया की नेमतें दरअसल आजमाइश हैं। मोमिन के लिए असल कामयाबी रिज़्क़ रब्बिक है, यानी ईमान कनात आखिरत का अजर, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नेक बंदों के लिए दायमी और हमेशा रहने वाला अजर रखते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं खैरुन व अबक़ा, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन का इनाम दुनिया की नेमतों से बेहतर है और हमेशा बाकी रहने वाला है। आयत नंबर 132। وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة लित्तक़वा। अपने घराने के लोगों पर नमाज की ताकीद रख और खुद भी इस पर जमा रह। हम तुझसे रोजी नहीं मांगते बल्कि हम खुद तुझे रोजी देते हैं, आखिर में बोलबाला परहेजगारी ही का है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे रहे हैं कि अपने घर वालों को बिस्सलाती यानी नमाज का पाबंद बनाएं और खुद भी साबित कदमी के साथ इस पर कायम रहें। इससे पता चलता है कि घर की इस्लाह का आगाज नमाज से होता है और वालिदैन अहलो ईमान की जिम्मेदारी है कि वो अपने अहलो अयाल को दीन की तरफ बुलाएं। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं ला नस्अलुका रिज़्क़न नहनु नरज़ुकुक, यानी हम तुमसे रोजी तलब नहीं करते बल्कि रोजी देने वाले हम खुद हैं। इसलिए बंदे को रिस्क की फिक्र में इबादत से गाफिल नहीं होना चाहिए। बहुत से लोग दुनिया के पीछे भागते रहे, लेकिन हकीकी इज्जत और कामयाबी इन्हीं को मिली जिन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन की अताअत को इख्तियार किया। अब इसका हरगिज मतलब नहीं है कि आप लोग अब स्ट्रगल ही ना करें, आप रोजी कमाएं, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटीज आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकामात को दें, इबादत को दें। फिर इसी तरह सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान और दीन के लिए चुन लिया था, अल्लाह ताला फरमाते हैं वल आक़िबतु लित्तक़वा, यानी अंजाम खैर कामयाबी और दायमी इज्जत सिर्फ मुत्तकी लोगों के लिए ही बाकी रहेगी। आयत नंबर 133। वक़ालू लौला यअतीना बिआयतिन मिर रब्बिह अवलम तअतिहिम बय्यिनतु मा फ़िस्सुहुफ़िल ऊला। उन्होंने कहा कि ये नबी हमारे पास अपने परवरदिगार की तरफ से कोई निशानी क्यों नहीं लाया? क्या इनके पास अगली किताबों की वाज़िह दलील नहीं पहुंची? अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि कफ़ारे मक्का कहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास अपने रब की तरफ से कोई बड़ी निशानी क्यों नहीं लाते, हालांकि इनके पास सबसे बड़ी बय्यिना निशानी जो थी वो कुरान मजीद मौजूद थी, जो आज भी पिछली तमाम की तमाम किताबों की तालीमात की तस्दीक करती है। अस्सुहुफिल ऊला यानी कि तस्दीक करने वाली है। पिछली कौमों ने भी निशानियां देखने के बावजूद तकब्बुर किया, जैसे कौम समूद को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बतौर मोजज़ा नाक़तुल्लाह ऊँटनी अता फरमाई, मगर उन्होंने अजीम निशानी को जुटला कर इसे कत्ल कर दिया।
پھر اسی طرح قوم عاد نے بھی واضح تنبیہات کے باوجود، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وارن کیا، لیکن اس کے باوجود ہر ڈر نہیں دکھائی، سخت عذاب میں مبتلا ہو گئے۔ پھر کفار مکہ بھی حقیقت میں ہدایت نہیں بلکہ ضد کی وجہ سے نئی نشانیاں مانگ رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ واضح فرماتے ہیں اصل ہدایت کامیابی انکار یا معجزات کی کثرت میں نہیں ہے بلکہ قرآن پر ایمان لانے میں ہے، جو کہ وہ لانا نہیں چاہتے تھے، جو ہمیشہ پچھلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی کتاب ہے۔ آیت نمبر 134، وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى۔ اور ہم اگر اس سے پہلے ہی انہیں عذاب سے ہلاک کر دیتے تو یقیناً یہ کہہ اٹھتے کہ اے ہمارے پروردگار، تو نے ہمارے پاس اپنا رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیتوں کی تابعداری کرتے اس سے پہلے کہ ہم ذلیل و رسوا ہوتے۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ کفار مکہ کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت اور قرآن کے نازل ہونے سے پہلے ہی عذاب کے ذریعے ہلاک کر دیتے تو وہ قیامت کے دن یہ عذر ضرور پیش کرتے کہ اے ہمارے رب، تو نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہ بھیجا تاکہ ہم تیری آیات کی پیروی کرتے، تاکہ وہ ہمیں گائیڈ کر دیتا۔ یعنی کہ انہوں نے اس طرح کے عذر بنانے تھے، اس ذلت و رسوائی سے بچ جاتے۔ اس میں یہ بات واضح کی گئی کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتے جب تک ان پر حجت قائم نہ ہو جائے، یعنی کہ ہر چیز ان تک پہنچ نہ جائے اور ان تک ہدایت کا پیغام نہ پہنچ جائے۔ یا یہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہے کہ وہ پہلے انبیاء اور کتابیں بھیجتے ہیں تاکہ لوگ دلیل کے ساتھ حق کو سمجھ سکیں۔ لہٰذا کفار کا انکار ان کے اپنے اختیار اور ضد کی وجہ سے ہے، نہ کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے کسی کمی کی وجہ سے۔ آیت نمبر 135، قُلْ كُلٌّ مُتَرَبِّصٌ فَتَرَبَّصُوا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَىٰ۔ کہہ دیجئے ہر ایک انجام کا منتظر ہے، بس تم بھی انتظار میں رہو، ابھی ابھی قطعاً جان لو گے کہ راہ راست والے کون ہیں اور کون راہ یافتہ ہیں۔ اللہ رب العالمین اس آیت میں فرماتے ہیں کہ ہر شخص اپنے انجام کا انتظار کر رہا ہے۔ مومن صبر اور اللہ رب العالمین کے وعدے کا منتظر ہے، جبکہ کافر اپنی گمراہی کے انجام کا منتظر ہے۔ پھر اللہ رب العالمین کفار کو چیلنج دیتے ہیں کہ تم بھی انتظار کرو، بہت جلد حقیقت سب کے سامنے آ جائے گی، اس وقت واضح ہو جائے گا اصحاب الصراط السوی، یعنی سیدھے راستے والے کون ہیں، اور یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ اصل میں اہتدا یعنی ہدایت کس نے پائی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین کا سچا فہم نصیب فرمائے، اس پہ خود بھی عمل کرنے، دین کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، آج ہماری سورۃ طٰہٰ مکمل ہو چکی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے جو ہم نے پڑھا ہے اس پہ ہمیں عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔